कोहिस्तान करप्शन केस में नए इंकशाफात सामने आए, बड़े नाम बेनकाब हुए। नैब ने कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल इंक्वायरी को बाज़ाब्ता तहकीकात में तब्दील कर दिया। कॉन्ट्रैक्टर मोहम्मद अयूब गिरफ्तार। दौरान तफ्तीश आजम सवाती समेत दीगर बाअसर अफराद से डील्स का इंकशाफ हुआ। लग्जरी गाड़ियों, सोना, अरबों की जायदादें। नैब की कोहिस्तान करप्शन केस में तहलका खेज कार्रवाई। जब्त शुदा इमलाक की मजमूई मालियत 17 अरब रुपए से जायद बताई गई। 30 रिहायशी घर, 25 फ्लैट्स, 12 कमर्शियल प्लाजे, 12 दुकानें, 4 फार्म हाउसेज नैब ने कब्जे में ले लिए। जब्त की गई जायदादों में पेंट हाउसेज और 175 कनाल ज़रई अराजी भी शामिल। कुल 109 जायदादें रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, एबटाबाद और मानसेहरा में जब्त की गई। पीटीआई के कवरिंग उम्मीदवारों का पेशावर में इजलास। तमाम उम्मीदवारों का सेनेट इंतखाबात से दस्तबरदार न होने का फैसला। जराये के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी ने नाराज उम्मीदवारों की इलेक्शन से दस्तबरदारी के लिए मरकजी क़यादत से राब्ता कर लिया। पार्लिमानी पार्टी का चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब और साबिक स्पीकर असद कैसर से राब्ता। मजीद तफसीलात के लिए शहजादा फाहद हमारे साथ मौजूद हैं। जी फाहद। जी बिल्कुल, ये वज़ीर हाउस में पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ है और इजलास में जो नाराज अरकान हैं उनकी दस्तबरदारी के लिए मरकजी क़यादत से राब्ता कर लिया गया है, जिनमें बैरिस्टर गौहर, जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब, स्पीकर जो साबिक स्पीकर हैं असद कैसर शामिल हैं। ये इजलास इंतहाई अहम था क्योंकि सेनेट इंतखाबात हैं और सेनेट इंतखाबात में अपोजिशन के साथ बिला मुकाबला सेनेट की जो उम्मीदवार हैं उनके लिए फार्मूला तय किया जाना था। अब ये इजलास वज़ीर हाउस में हुआ है। दूसरी जानिब जो नाराज अरकान हैं वो भी अपने तौर पर इजलास कर रहे हैं। हमने ये भी सुना है कि पॉलिटिकल जो कमेटी है उसका ऑनलाइन इजलास भी हुआ है, जिसमें जुनैद अकबर, असद कैसर, सलमान अकरम राजा समेत तैमूर जगड़ा ने भी शिरकत की है, जिसमें जो नाराज अरकान हैं उनकी हिमायत की गई है। तो अब ये सुनियारो बड़ा अहम है क्योंकि सेनेट का जो इलेक्शन है वो सर पे है और इतवार के रोज असम्बली का इजलास बुलाया गया है, जिसमें जो मखसूस नशिस्तें हैं खवातीन की उनकी हलफ बर्दारी भी की जानी है। दूसरी जानिब अपने जराये से पता किया है, हमने कहा है कि अपने जराये से मालूमात हुई है कि सेनेट जो इलेक्शन से कबल जो मखसूस नशिस्तों की हलफ बर्दारी है उसको किसी तरीके से डिले करना या रोकने के लिए भी प्लान, उस पर भी बातचीत की गई है कि कोरम की निशानदही की जाएगी और कोरम ना पूरा होने पर मुमकिन तौर पर इजलास मुलतवी होगा। तो ये सारी चीजें चल रही हैं। पीटीआई और अपोजिशन की बैठक भी हुई है और जो सेनेट इंतखाबात और असम्बली इजलास है इस हवाले से मुशावरत भी की गई है। अब जो पीटीआई के जो रहनुमा हैं जो इस इजलास में शरीक हुए पार्लिमानी पार्टी के, उनको सख्ती से मना किया गया है कि आप किसी किस्म की बात मीडिया से ना करें। तो जो मामलात हैं वो अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जारी हैं और दोनों तरफ से मुशावरत का अमल भी जारी है। बला मुंतखब अगर सेनेटर्स मुंतखब होते हैं तो ये इंतहाई तारीखी होगा क्योंकि पिछले 20-25 साल से जो इतनी बड़ी तादाद में बला मुंतखब सेनेटर्स जो हैं वो नहीं बने, तो केपी में एक तारीख रकम हो जाएगी अगर ये फार्मूला तय पा जाता है। लेकिन अब ये जराये ने ये भी कहा है कि ये जो पॉलिटिकल जो पार्लिमानी पार्टी की जो बिटिंग है ये हतमी नहीं थी, इसमें सिर्फ फैसला हुआ है क्योंकि नाराज अरकान जो है वो अपनी कोशिशें कर रहे हैं तो उनको मनाने की भी कोशिश की जा रही है। लेकिन ये इजलास जो है पॉलिटिकल पार्टी का जो पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास है तो वो मुमकिन तौर पर कल काबीना का इजलास है और मुमकिन तौर पर हफ्ते के रोज दोबारा भी हो सकता है। दूसरी जानिब पॉलिटिकल पार्टी भी इसमें सरगर्म है। अहम रहनुमा जुनैद अकबर जो है काफी अरसे बाद इसमें मीटिंग में शरीक हुए हैं और इसमें जो असद कैसर हैं, सलमान अकरम राजा और जो दीगर रहनुमा हैं इन्होंने ऑनलाइन मीटिंग भी की है। तो इसमें दीगर रहनुमाओं ने ऑनलाइन मीटिंग भी की है। शहजादा फाहद तफसीलन आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में बुध की रात से होने वाली मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया है। जुड़वां शहरों में अब तक 250 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। मूसलाधार बारिश के बाद रावलपिंडी के नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। कई निजी हाउसिंग सोसाइटीज में भी पानी दाखिल हो गया है। दोनों शहरों की अक्सर सड़कें पानी में डूबी रही। नाला लही में पानी की सतह बुलंद होने पर खतरे के सायरन बज उठे। करीबी आबादियों को इनखला की हिदायत जारी कर दी गई है। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में।
راولپنڈی اسلام آباد میں طوفانی بارش نے تباہی مچا دی۔ نالا لئی میں پانی کی سطح 21 فٹ سے بلند ہونے پر خطرے کے سائرن بج اٹھے۔ دریائے سواں میں بھی شدید طغیانی، نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل، متعدد گاڑیاں پانی میں بہہ گئیں۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 24 گھنٹے کے دوران مزید بارشوں کی پیشگوئی، شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت جاری۔ راولپنڈی میں ریکارڈ بارش سے ہر طرف تباہی مچ گئی۔ نالا لئی میں پانی کی سطح بلند ہونے پر خطرے کے سائرن بجا کر لوگوں کو انخلاء کی ہدایت کی گئی۔ پیر ودائی، ٹینچ باٹا، آریہ محلہ، ڈوگ سیدہ، قریشی آباد، گرجا روڈ، دمیال، چکری، اڈیالہ روڈ، ڈوگ کھبا ندیم کالونی، جاوید کالونی پانی گھروں میں داخل ہو گیا، جس سے شہریوں کا قیمتی فرنیچر، گاڑیاں اور دیگر سامان تباہ ہو گیا۔ نالا لئی سے گزرنے والے ریلے نے دریائے سواں کے مقام پر بھی تباہی مچائی۔ شہر کی پوش ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بھی پانی داخل ہونے پر شہری گھروں میں محبوس ہو کر رہ گئے۔ شہری اداروں نے متاثرہ مقامات پر تمام دن امدادی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ ترجمان واسا کے مطابق لادیا میں پھنسے 19 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا، جبکہ مجموعی طور پر 59 افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ صدر ہاتھی چوک میں 8 سالہ بچہ نالے میں ڈوب گیا۔ F8 میں طیب اردوان انٹرچینج کا ایک حصہ دوبارہ بیٹھ گیا۔ شدید بارشوں کے باعث راول ڈیم میں پانی کی سطح 1752 فٹ بلند ہو گئی۔ شاہ پور میں پانی کی سطح خطرے کی سطح پر پہنچنے کے بعد سپیل ویز کھول دیے گئے۔ پنجاب بھر میں دفعہ 144 نافذ، محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ڈیموں، دریاؤں، نہروں، تالابوں اور جھیلوں میں نہانے پر پابندی عائد۔ گلیوں، سڑکوں، عوامی مقامات پر جمع بارشی پانی میں نہانے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ دفعہ 144 کے تحت پابندی کا اطلاق 30 اگست تک ہوگا۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبہ بھر میں دفعہ 144 نافذ کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ڈیموں، دریاؤں، نہروں، تالابوں اور جھیلوں میں نہانے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق پابندی موجودہ موسمی حالات کے تناظر میں قیمتی انسانی جانوں کی حفاظت کے لیے لگائی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مونسون میں شدید بارشوں کے دوران نشیبی علاقوں، گلیوں اور کھلی جگہوں پر بارشی پانی کے جمع ہونے میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ بارشوں کے دوران اس پانی میں نہانے سے بچوں اور نوجوانوں کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ پنجاب بھر کے ڈیموں، دریاؤں، نہروں، تالابوں اور جھیلوں میں ان دنوں پانی کی سطح بلند ہے۔ ایسی صورتحال میں تیراکی اور کشتی رانی انسانی زندگی کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے حکم نامے پر عمل درآمد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ لاہور، چکوال، اسلام آباد، راولپنڈی میں بہت بارشیں ہوئیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اچھے انتظامات کی وجہ سے نقصانات کم ہوئے۔ کلاؤڈ برسٹ ہونے سے غیر معمولی صورتحال کا سامنا ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے شدید متاثر ہو رہا ہے۔ صوبے تیاری کے ساتھ صورتحال سے نمٹ رہے ہیں۔ صوبے اور NDM میں مل کر بہترین کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے گفتگو کے دوران مزید کہا کہ آئندہ کسی بھی ممکنہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے پیشگی اقدامات کریں۔ پنجاب میں طوفانی بارشیں، انتظامیہ متحرک، شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے بروقت کارروائیاں۔ راولپنڈی میں شدید بارش کے دوران نکاسی آب کے لیے آپریشن کیا گیا۔ جہلم میں پانی میں پھنسے شہریوں کو نکالنے کے لیے آپریشن کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر تمام ضلعی افسران متاثرہ علاقوں میں موجود رہے۔ تمام ادارے شہریوں کو سیلابی صورتحال سے بچانے کے لیے متحرک رہے۔ کشتیوں کے ذریعے عوام کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ پولیس کو گشت بڑھانے، ضلعی انتظامیہ اور امدادی اداروں کا ہاتھ بٹانے کی ہدایت کی گئی۔